बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 28 मार्च बरोज़ इतवार है और आज की सबसे अहम खबर जो है वो आपके साथ शेयर करनी है। मौलाना साहब शदीद बीमार हो चुकी हैं, लेकिन इससे भी अहम खबर यह है कि मरियम नवाज साहिबा भी शदीद बीमार हो चुकी हैं। लेकिन दोनों पार्टीज़ के जो तर्जुमान हैं, दोनों के बीमार होने के इल्ज़ाम हुकूमत और इदारों पर लगा रहे हैं। आपको याद होगा ये दो वो महान शख्सियात हैं जिन्होंने इमरान खान के कोरोना जब इमरान खान को हुआ था तो शदीद मजाक उड़ाया था। ना सिर्फ मजाक उड़ाया बल्कि मौलाना साहब ने इमरान खान के कोरोना होने पर तशवीश का इजहार किया और वैक्सीन पर भी तशवीश का इजहार किया। जबकि मरियम नवाज ने जो है वो इमरान कब्र में सुकून करो जैसे गंदे जो है वो ट्विटर ट्रेंड्स चलवाए थे। इस पर हम एक तफसीली वीडियो पहले ही कर चुकी हैं। लेकिन नाज़रीन ये हरकत जो है वो अब इनके अपने गले पड़ चुकी है। किस तरह से, इस पर बात करेंगे। खबरें आ रही हैं कि दोनों जो है वो शदीद बीमार हैं और दोनों शख्सियात ने खुद को अपनी अपनी जगह करंतना कर लिया। मौलाना साहब तब भी बीमार थे जब वो जाती उम्रा आए और उन्होंने हमजा शहबाज और मरियम नवाज के हमरा जो है वो इजलास भी किए, खाना भी खाया, मेल जोल भी रखा। इनके करीबी रिश्तेदार जो हैं उन्होंने भी मौलाना साहब से ये कहा कि आप जो है वो अपनी सियासी सरगर्मियाँ मनसूख कर दें, मेल जोल कम करें, क्योंकि जो इल्ज़ामात हैं वो ठीक नहीं हैं। लेकिन मौलाना साहब जो है वो जो नाम निहाद मौलाना अपने आप को कहते हैं, वो अपनी ज़िद और हरदर्मी पर कायम रहे और अपनी सरगर्मियाँ जो हैं वो उन्होंने जारी रखी। हुकूमत इनसे नाज़रीन बार बार दरख्वास्त करती रही कि अपने जलसे जो है वो मनसूख कर दें। ये जो तहरीक आपने शुरू की है, ये जब कोरोना ख़त्म हो जाएगा बेशक आप जो है वो दोबारा शुरू कर लीजिएगा, लेकिन फ़िलहाल आवाम पर तर्स खाएं। जो गरीब लोग आपके जलसों में आते हैं उनकी हालत पर आप तर्स खाएं। लेकिन इन्होंने किसी की नहीं सुनी और अपनी ज़िद और हरदर्मी अना ये कायम रखी। और अभी जो है वो जो खबरें आ रही हैं, ताज़ा इतलात के मुताबिक मौलाना और मरियम नवाज ने जो है वो कोरोना टेस्ट करवाया है। रिज़ल्ट इसके अभी नहीं आए, लेकिन ये दोनों शख्सियात जो हैं वो खुद को करंतना कर चुकी हैं और जो इनकी इल्ज़ामात हैं दोनों शख्सियात की वो कोरोना की हैं। मौलाना फजलुर रहमान की पार्टी के तर्जुमान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में तस्लीम किया है कि मौलाना की हालत जो है वो काफ़ी तशवीशनाक है, काफ़ी ख़राब है, लेकिन साथ वो इस बात को झुटला रहे हैं कि मौलाना साहब को जो है वो कोरोना है। मौलाना साहब अपनी सियासी सरगर्मियाँ जो है वो मनसूख कर चुकी हैं। मौलाना के तर्जुमान का ये भी कहना है कि क्योंकि वो पिछले 5-6 महीने से मुसलसल सियासी सरगर्मियों में लगे हुए थे, जलसे जुलूस कर रहे थे, पीडीएम की तहरीक जो है वो उन्होंने चला रखी थी, पीडीएम के सदर भी माने जाते हैं, लिहाजा शदीद थकावट की वजह से जो है मौलाना साहब बीमार हो चुके हैं। लेकिन एक दफ़ा फिर आपको बताती चलूँ कि तर्जुमान साहब जो है वो इस बात को तस्लीम करने से कतई इनकारी है कि मौलाना साहब को जो है वो कोरोना हो चुका है। साथ उन्होंने ये भी कहा है कि बीमारी की सूरत में भी वो इमरान खान और इस करप्ट हुकूमत को घर भेजे बगैर जो है वो सुख का सांस नहीं लेंगे। उन्होंने कहा कि इमरान खान को घर भेजने की जो तमाम तर कोशिशें हैं मौलाना साहब वो जारी रखें हैं। लेकिन यहाँ जो अहम बात है वो ये है कि अगर वाकई ही मौलाना साहब को कोरोना नहीं है तो फिर वो करंतना में क्यों गए हैं। आपको अच्छे से मालूम है नाजरीन के पीडीएम जो है वो पूरी तरह से शिकस्त से दो चार है, बुरी तरह से नाकाम हो चुकी है। अपने इनके ज़ाती फड्डे जो हैं वो ख़त्म नहीं हो रहे। रोज़ एक नया मसला जो है वो मीडिया पर आता है जिसका जवाब जो है वो या बिलावल भुट्टो साहब दे रहे होते हैं या मरियम नवाज साहिबा दे रही होती हैं। तो ये जो है वो सबसे बेहतरीन वक्त है खुद को करंतना करने का और ये कहने का कि हमें जो है वो हम शदीद बीमार हो चुके हैं। दोनों रहनुमाओं पर नाज़रीन सबकी नज़रें थी। मीडिया जो है वो इनसे रोज़ सवालात कर रहा था कि अब आप बताएं पीडीएम का मुस्तकबिल क्या है। तो ऐसी सिचुएशन में जो है वो पर्दा पोशी इख्तियार करना दोनों शख्सियात के लिए सबसे बेहतरीन था। इस वक्त में अपने आप को जो है वो ख़बरों से भी बचा लें और अवाम की जो है वो हमदर्दियाँ भी बटोर लें। आपको ये भी मालूम है नाज़रीन के मौलाना फजलुर रहमान की अपनी जमात के अफराद ने जो है उनके खिलाफ ना सिर्फ बगावत शुरू कर रखी है बल्कि मौलाना से इस्तीफ़ा भी मांग लिया है। और अपनी पहले भी एक वीडियो में मैं जिक्र कर चुकी हूँ कि मौलाना के ख़िलाफ़ जो है जो एक बाकी अरकान की जो जमात है उन्होंने इजलास भी करना है जिसमें मौलाना साहब को बुरी तरह से एक्सपोज करना है। तो मौलाना साहब को इस वक्त जो है वो खुद को करंतना करने से बेहतर ऑप्शन कोई नहीं लगी। लेकिन यहाँ सोचने वाली बात यह है नाजरीन कि सिर्फ इन्हीं दो अरकान को क्यों
ان سارے جلسے جلوسوں میں رانا ثناءاللہ بھی شریک رہے، کیپٹن صفدر بھی شریک رہے، جن کو مریم نواز جو ہے وہ گھاس ڈالنا بھی پسند نہیں کرتی، لیکن یہ بیمار نہیں ہوئے، خاقان عباسی صاحب بیمار نہیں ہوئے، مریم اورنگزیب صاحبہ جو کہ جلسوں میں پریس کانفرنسز میں حکومت کو بڑا للکار رہی ہوتی ہیں، یہ بیمار نہیں ہوئی، لیکن یہ دو مہان شخصیات جو کہ مین کردار ہیں پی ڈی ایم کے، یہ بیمار ہو جاتے ہیں، اور عین موقع پر جب بلاول سے جو ہے وہ ان کی لڑائی جو ہے وہ عروج پر ہے۔ مریم اورنگزیب جو ہے وہ مریم نواز کے بارے میں کہتی ہیں کہ وہ اپنی تمام تر سیاسی سرگرمیاں اگلے 4 روز کے لیے منسوخ کر چکی ہیں۔ ان کے گلے میں شدید سوزش ہے اور وہ شدید قسم کی بیمار ہیں، بہت تیز بخار ہے ان کو، لیکن کل کی اگر آپ ناظرین مریم نواز کی تقریر سنیں تو کہیں سے بھی یہ نہیں لگتا کہ وہ بیمار ہے، کیونکہ جو ان کی آواز میں للکار تھی، جس طرح سے وہ بلاول بھٹو پر طنز کر رہی تھی، ان کو گالیاں نکال رہی تھی، ایسا کہیں سے نہیں لگ رہا تھا کہ وہ بیمار تھی۔ ساتھ ہی مریم اورنگزیب صاحبہ جو ہے وہ اداروں پر الزام بھی لگا رہی ہیں، لیکن اگر یہاں نیب ان کو بلا لیتی جو کہ اپنی پیشی منسوخ کر چکی تھی، اور پھر یہ تمام علامات جو ہیں وہ ظاہر ہوتے، تو انہوں نے میڈیا پر چیخ چیخ کر یہ بتانا تھا کہ نیب پیشی پر جو ہے وہ مریم نواز کی یہ حالت ہوئی ہے، نیب کی وجہ سے مریم نواز کی یہ حالت ہوئی ہے۔ حامد میر صاحب نے اس کے اوپر پتہ نہیں 7500 ٹاک شوز کر لینے تھے، سلیم صافی نے اپنی ایک مجلس لگا لینی تھی ان لوگوں کے حق میں، اور چیخ چیخ کر بتانا تھا کہ نیب کے بلاوے کی وجہ سے ان دونوں کی یہ حالت ہوئی ہے، کیونکہ مولانا صاحب نے بھی جو ہے وہ اپنے مدرسے کے بچے لے کر مریم نواز کے جو ہے وہ کندھے سے کندھا ملا کر کھڑا ہونا تھا، جو کہ عورت کی حکمرانی کو جو ہے وہ ناجائز سمجھتے ہیں۔ یہ دھمکیاں لگا رہے تھے کہ نیب میں انہوں نے ہزاروں لوگ، چلے ہزاروں نہیں تو سینکڑوں لوگ لے کر جو ہے وہ انہوں نے جانا تھا، لیکن یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر نیب پیشی کے بعد یہ سب ہوتا تو جو آپ نے ہزاروں مدرسوں کے بچے لے کر جانا تھا، جو عام کارکنان کو لے کر جانا تھا، ان میں یہ بیماری کتنا تیزی سے پھیلتی۔ اگر آپ دو کو کرونا واقعی ہی ہو چکا ہے تو پھر ان کی صحت کی ذمہ داری کون لیتا؟ کیونکہ آپ تو مہنگے مہنگے علاج کروانا افورڈ کر سکتے ہیں، آپ لندن کے ہسپتالوں سے علاج کروا سکتے ہیں، لیکن جو غریب انسان ہے، جو مدرسے کا بچہ ہے، وہ اتنا مہنگا علاج جو ہے وہ افورڈ نہیں کر سکتا۔ ناظرین، مریم اورنگزیب ایک اور چیز فرماتی ہیں، یہ موصوفہ جو ہے وہ بڑے دھڑلے سے کہتی ہیں کہ میری لیڈر جو ہے وہ پہلے سے ہی بیمار تھی۔ یہ بات تسلیم کر رہی ہیں کہ وہ پہلے سے بیمار تھی، لیکن ساتھ یہ بھی کہتی ہیں کہ بیماری کی حالت میں بھی ان کو لاہور ہائی کورٹ جانا پڑا، جہاں ان کی طبیعت زیادہ خراب ہو گئی۔ اب یہ پھر سے جو ہے وہ ادارے پر الزام لگا رہی ہیں، جہاں سے یہ ریلیف لے چکی ہیں ان کی لیڈر۔ سوال یہ بنتا ہے کہ کیا لاہور ہائی کورٹ نے ان کو دعوت نامہ بھیجا تھا کہ ہمارے پاس آئیں اپنی ضمانت کے لیے؟ اور اگر یہ وہاں جاتی ہیں اور وہاں سے ان کو ریلیف بھی مل گیا ہے تو پھر یہ ادارے پر الزام کیوں لگا رہی ہیں؟ اور ضمانت کے بعد بھی مریم نواز جو ہے وہ جاتی عمرہ میں مسلسل اجلاس کر رہی ہیں، مسلسل جو ہے وہ کارکنوں کو ناشتے کروائے جا رہے ہیں، دھمالے ڈالی جا رہی ہیں، پریس کانفرنسز کی جا رہی ہیں، اور اگر مریم نواز جو ہے وہ پہلے سے ہی بیمار تھی تو پھر لاہور ہائی کورٹ یہ محترمہ کیوں گئیں، اور کہ وہاں کے عملے کو انہوں نے نقصان نہیں پہنچایا؟ ابھی تو مزید خبریں آنی ہے، کیونکہ لاہور میں جو ہے وہ یہ ریشو سب سے زیادہ ہے کرونا کی۔ لیکن ناظرین، اب سوال یہ ہے کہ عمران خان پر الزام کیوں لگایا جا رہا ہے، حکومت کو تنقید کا نشانہ کیوں بنایا جا رہا ہے، اور ایک ہی وقت میں یہ دو نام نہاد شخصیات جو ہیں مولانا اور مریم خود کو قرنطینہ میں کیوں رکھ لیتے ہیں، کیوں خود کو قرنطینہ کر لیتے ہیں؟ یہ ایک اہم سوال ہے۔ اور دوسرا اہم سوال یہ ہے جس کا جواب ناظرین آپ لوگوں نے کمنٹس میں ضرور دینا ہے کہ مریم نواز کو 12 اپریل کو جو ہے وہ نیب میں دوبارہ پیش ہونا ہے۔ ان کی جو 11 اپریل تک ان کی ضمانت ہے وہ منسوخ ہو جائے گی، اور اب جو ہے سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا وہ میڈیکل گراؤنڈز پر ضمانت لینے کا کوئی بہانہ کر رہی ہیں؟ یہ بھی ایک اہم سوال ہے جس کا جواب جو ہے وہ مجھے کمنٹس میں ضرور دیجیے گا، اور اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوگی وہ میں آپ تک پہنچاتی رہوں گی۔ شکریہ۔